रखते वो कब्र पाक हुसैन, इस मलून ने बेरी का दरख्त कटवा दिया ताकि इन्हें पता नहीं चले है? लेकिन फानूस बन के जिसकी हिफाजत खुदा करे वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। हुसैन जिंदा होते गए दिन ब दिन, हुसैन जागते गए, हुसैन बढ़ते गए, दिलों में हुकूमत करते गए, घर करते गए। आप क्या समझते हैं कि ये अहले बैत का मुकाबला सिर्फ शियों को मार के किया? नहीं, पैसों से भी किया गया, मुकाबले में शख्सियत बना के किया गया, मुकाबले में शख्सियत बना के किया गया। वरना असली फेंके अहले बैत ऊपर से चल रही थी, सामने से शख्सियत बनाई। बल्कि मैं यूं कह दूं कि हमारे मुकद्दस मकामात के मुकाबले में मुकद्दस मकामात बनाए गए। क्या कहते हैं जो जगह जगह आस्थाने बने, इसके बारे में आप क्या नजरिए रखते हैं? आए साड़ी इधर ही रुद्धे रहे पता ही ना लगे, हैदे रुन्नो करबला ना वंजन हैदे जावे ना। जैसे आज हमारे जुलूसों में कहते हैं अपने बच्चों को आज न जाने दे करबला पे, फिर हमसे सवाल करते हैं कि क्या हुआ। हाँ, सवाल तो करना है कि मौला ये ज़ुलजना क्या है, सवाल तो करना है कि ये अब्बा ये अलम क्या है। फिर अब्बा को बताना, अगर हलाल दाता अब्बा ने बताना पड़ेगा। हाँ ये ज़ुलजना है, ये शबी है, ज़ुलजना है मौला हुसैन है, ये अलम है हज़रत अब्बास है। अब्बा क्या हुआ, ये करबला में यूँ हुआ, मज़लूमियत बतानी पड़ेगी। अगर वाकई हक का है बताएगा, सच बोल रहा है तो। अब सवाल आगे बढ़ता जाएगा, कहाँ कहाँ से ये यजीद कौन था, यजीद को कौन लाया था, यजीद को वो सब लाए थे, वो सब को कौन लाया था। ये तो बात निकलती शुरू करबला से होगी, ये सकीफा तक जाती है। ये आज का बंदा इसलिए परेशान है कि अपने बच्चों को जुलूस में ना भेजे, लेकिन अल्लाह ने, अल्लाह के अपने जुनूद हैं, अल्लाह का अपना लश्कर है। वही मीडिया जिसके अपनी जगह में मफासद हैं, उसी मीडिया ने, अल्लाह ने उसी से खिदमत करवाई। आज खुद करीब सुने आप, खुद मौलवी कह रहे हैं कि यार क्या हुआ मसला, कि आज तो हर बंदा फोन करता है कि मेरा चाचा शिया हो गया, मेरा मामू शिया हो गया। यार रोको कोई, अब तो घर घर आज ये पैगाम पहुंच रहा है। ये दीवारों में रखा गया शिया को, चुना गया दीवारों में दर बदर आज जिला वतनियां, एक आजादारी। आज तो अल्हम्दुलिल्लाह बैठे हैं ना, ये आजादारी के लिए कुर्बानियां, आजादारी के लिए, मौला हुसैन को रोने के लिए ये कुर्बानियां दी। हमारे उलमा को ऊंट बांध के चीरा गया। जब भी चंद दिन पहले शहादत गुजरी है शहीद सालिस काजी नूरुल्लाह शोस्तरी, हाजी ये अकबर के बेटे ने सजा सुनाई 500 कोड़े की। आका कोड़े खाते खाते शहीद हो गए। आज किस बात पे? इहकाकुल हक किताब लिखने पे, इहकाकुल हक। ये 500 कोड़े, ये सदाएं, इतनी सदाओं के बाद भी आज जब बच के आ गए तो फिर ये ज़हरा की दुआएं हैं, ये ताइदाद हासिल है, ये उनकी खास नजर करम है। हजरत शेख मुफीद ने बंदा आया पूछने के लिए, मेरे ख्याल में शायद किबला सब पढ़ रहे थे, यही मैं देर से आया हूँ। बंदा कहता है कि खातून फौत हो गई है और पेट में बच्चा था, आप फरमाएं क्या करें। जनाब शेख मुफीद मामूली बंदे नहीं है, बाकमाल हस्ती गुजरी, शेख सदूक के शागिर्द जी, काज़मैन में दफन है। आकर जनाब शेख मुफीद ने सोचा कि मैयत की बेहुरमती करना जायज नहीं है, तो पेट चाह करना मैयत की बेहुरमती है, आप ऐसे ही दफन कर। चले गए, वो अरब चला गया। कुछ मुद्दत बाद आके शुक्रिया अदा करता है कि आका वो जो आपने बंदा भेजा था अपना फतवा चेंज का और फरमाया था कि खातून का पेट चाह करके बच्चों को निकाल दें, वो आपका शुक्रिया। माशाल्लाह बच्चा बड़ा हो गया है, बच्चा जिंदा था, बच्चों को हमने निकाल लिया। अगर आप दोबारा बंदा ना भेजते तो बच्चा जिंदा दरगोर हो जाता, मर जाता। हाँ जी, शेख मुफीद ने कहा कि मैंने तो किसी को नहीं भेजा था। कहा नहीं आका आपने भेजा था, वो बंदा पहुंचा था। कहा साहब आप बयान फरमाने, सलात पढ़ मोहम्मद, आपने भेजा था। हजरत उससे शमाइल शक्ल सूरत हुलिया पूछने लग गए, बताओ उस अरब जवान का हुलिया कैसा था।
उसकी शक्ल सूरत कैसी थी, उनके बाल कैसे थे, वो शमाइल सारे जो बताता गया, इधर आंसू निकलते गए। कहा ये सारी सिफातों तत्बीक होती हैं हमारे साहिब ज़मान हजरत वली असर पे। माशाअल्लाह। उन्होंने हिदायत कर दी, फतवा देना छोड़ दिया, पढ़ाना छोड़ दिया, तर्क तदरीस कर ले, आगे मदरसे में बैठ के किसी कोने में, छुट्टी हो गई सारा कुछ, मैं तो फतवा नहीं दे सकता हूँ, मैं तो अहलियत नहीं रखता हूँ। उधर से फिर पैगाम आया कि मुफीद तू फतवा दे, कहीं पे कोई गलती हो जाएगी हम इस्लाह कर देंगे। माशाअल्लाह। जुमला आगे फरमा दिया कि हमारी नजर करम ना होती तुम पे तो ये दुश्मन तुझे अजियतें करते, हाजी मुसीबतें पहाड़ बन के टूट पड़ती तुम्हारे ऊपर, ये हमारी नजर करम है कि शिया को बचा के रखो। सलात पढ़ दे मोहम्मद शिया बुनियाद है तहारत व पाकीज़गी की, शिया बुनियाद है, असास से अमल है। तारीख वालों ने लिखा कि करबला के वाक़े के बाद इब्न ज़ियाद जो असली दुश्मन है अहले बैत और शिया का, इसने अपने शुरतों को कहा कि पकड़ के लाओ शियों को। मुख्तलिफ इलाकों से पकड़ के लाया जाता, घरों से मुख्तलिफ अलामा जहाँ जो जासूसी करता, चुगलखोरी करता, उनको पकड़ लिया जाता। अब शिया नहीं है, ये कहते हैं पकड़ के लाओ, और शुरते कहते हैं, शुरते समझ रहे ना, ये नहीं उसके इंतजामी उमूर के वो पुलिस वाले, ये कहते हैं मैं अलामत बताता हूँ कि शिया कौन का, आधी रात के बाद चले जाओ मस्जिदों में, जो तुम्हें रुकू सुजूद में नजर आए वो शिया अली, जो इबादत करता नजर आए वो शिया अली है। अमल का नाम था, लिहाजा वयुज़क्कीहिम, नबी के अहकाम में बयान कर दिया कि नबी को क्यों भेजा गया, ताकि एक इनको आलिम बनाए, दूसरा इनको ताहिर बनाए, पाकीज़ा बनाए, जो अंदर की जो आलाइश बन जाती है। इस घर के मुरीद भी पाक होने चाहिए। इस घर के जो मुरीद हैं, नौकर हैं, हम लोग दावा है ना कि हम नौकर हैं, हाँ जी, अलबत्ता दावा सिर्फ तो ये कि वो कह दे नौकर हैं, वो कह दे, वो पाक होने चाहिए। एक रिवायत, सबसे ज्यादा जो माने है मोहब्बत अहले बैत में, वो रिज़्क़ हराम, हराम शब आशूर हजरत मौला हुसैन तलवार साइकिल कर रहे हैं, पत्थर मार रहे हैं तलवार पे, साथ वो शेर जो नकल हुआ है, या दहर उफ़्फ़िल लकुम, ऐ ज़माना तेरे तुझ पे उफ़ हो, तो कितना बेवफा निकला। ये शेर पढ़ रहे हैं, ये सुने बीबी आलिया ने, जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने, बीबी के आंसू निकल आए, सवाल करती हैं कि भैया ये जो सारे आए हैं इनमें आपका दोस्त कोई नहीं। इमाम ने अपनी बहन को ये जवाब, इस सवाल का जवाब नहीं दिया। इमाम ने एक जुमला कहा कि ज़ैनब, ये जो सारे आए हैं ना, ये सारे हरामजादे नहीं हैं, कुछ हरामजादे उनमें थे, खुसूसन वो 10 बंदे जिन्होंने असर आशूर मौला हुसैन की मैयत पे घोड़े दौड़ाए, वो रावी कहते हैं कि ये मशहूर थे हरामजादगी में। ज़ैनब, ये सारे हरामजादे नहीं, इनके शिकम भर चुके हैं रिज़्क़ हराम से, आज सामने खड़े हुसैन की शनाख्त नहीं, पहचान नहीं हो रहा। वो हुसैन, उबय बिन काब की रिवायत है कि हम बैठे थे मस्जिद में, बचपन में मौला हुसैन अंदर आए मस्जिद में, तो सरवर कायनात ने फरमाया मरहबा या ज़ैन अस्समाए वल अर्द, आयो, वेलकम, मरहबा, यानी अंदर आ जाए। आप कहते हैं जी आया, जी आया ना, अंदर आइए। आए आसमान और जमीन की जीनत। उबय बिन काब कहते हैं कि या रसूलल्लाह, अब आपके बाद भी कोई आसमान और जमीन की जीनत है, यानी अल्लाह ने आपकी मोहब्बत में कायनात बना दी, आपके अलावा भी कोई ज़ैन और समा है, यानी उसको ये जुमला भारी लगा। रसूल इस्लाम ने फरमाया कि हुसैन मेरे जो जमीन पे पहचान है इनकी, इससे ज्यादा अर्श पे पहचाने गए हैं। मैंने देखा अर्श की दाईं जानिब
لمکتوب علی یمین العرش ان الحسین مصباح الہدی و سفینۃ النجات. عرش کی دائیں جانب میں نے لکھا دیکھا ہاں جی کہ حسین مصباح الہدی ہے اور سفینۃ النجات. میں نے یہ منظر دیکھا. حسین کون ہے؟ جو مولا رسول اسلام کے بڑے ہی چہیتے اور لاڈلے ہیں. حضرت ام سلمہ نقل کر دیے کہ رسول اسلام آئے گھر میں. کہتے ام سلمہ میں تھکاوٹ محسوس کر رہا ہوں یا سونا چاہ رہا ہوں. کوئی دروازے پہ آئے تو کہہ دینا تھوڑی دیر بعد آ جائے میں ذرا تھکاوٹ دور کر لوں. میں نے کہا بسم اللہ یا رسول اللہ. رسول اسلام اندر حجرے میں سو گئے. میں دروازے کے پاس ہی بیٹھ گئی تاکہ کوئی کھٹکائے نہیں دروازہ. آئے تو میں اسے کہہ دوں کہ چلے جاؤ. بعد میں تھوڑی دیر گزری تھی کہ 4 سال کی عمر مولا حسین کی. مولا حسین ہے. کہتے ہیں نانی نانا کا ہے. کہا بیٹا سو رہے ہیں. کہا میں نے جانا نا. کہا نہیں. انہوں نے منع کیا مل نہیں سکتے. فرمایا کہ تھکاؤں تھکاوٹ دور کر رہی بعد میں آ جانا. مولا حسین واپس مڑے. اب فرماتی ہیں بی بی کہ ابھی فاصلہ نہیں تھا گھر کا. بی بی زہرا کے گھر کا ساتھی تھے. ابھی اپنے دروازے پہ نہیں پہنچ پائے تھے مولا حسین. رسول اسلام اندر سے نکلے ہیں. زلفیں بکھری ہیں. پریشانی کے عالم میں. کہتے ہیں ام سلمہ تو نے میرے حسین کو واپس کر دیا. ام سلمہ بلا کے لائے. میں بھاگی. میں نے بچے کو اٹھایا لے کے آ کر خدمت. میں عجیب انداز سے بچے کو میں نے زمین پہ چھوڑا. آقا رسول خدا نے یوں ہاتھ پھیلا دیے گلے لگایا بچے کو. اب کبھی وہ رخسار چومتے ہیں کبھی گلا چومتے ہیں کبھی بازو چومتے ہیں. میں نے ہمت کر کے تھوڑی دیر بعد جب اچھا رو لیا مولا رسول اسلام نے ہمت کر کے پوچھا کہ یا رسول اللہ گریے کا راز کیا تھا؟ کہا ام سلمہ ابھی جبریل آیا میرے پاس. انہوں نے مجھے خبر دی ہے کہ تیرے اس بچے کو تپتے صحرا میں بے دردی سے ذبح کر دیا جائے گا. اور مجھے مٹی اٹھا کے دی ہے. کہا کہ ام سلمہ ایک بوتل میں رکھ لیں. خاک رہے گی تو سمجھنا میرے حسین زندہ ہے. خون بن جائے گی تو پھر سمجھ جانا حسین شہید کر دیا. حضرت علامہ اختر آباد یہ چند کلپ نیٹ پہ بھی ہے. کہتے ہیں کہ پڑھ رہے تھے جب حرملہ کو مختار نے پکڑا. کہتے بیان دو. حرملہ بولنے لگ گیا اپنے قصہ سنانے لگے. ایک روایت میں کہ 3 سیشو بتیر ایک میں ہے کہ 6 سیشو بتیر. میں گھر سے لے کے نکلا کوفہ سے اور میں نے 3 تیر چلائے. تینوں نے سادات کی کمر توڑ دی. نہ سنبھل سکے. وہ ظالم بیان کر کہاں کا چلا. کہا میں نے ایک نشانہ لیا عباس کی مشق پہ. مشق پہ نہ لگا عباس کی آنکھ پہ لگ گیا. مشق پہ بھی تیر لگا جس کے بعد حضرت عباس نے کوشش نہیں کی خیام میں جانے کی. دوسرا تیر بتا. کہا وہ جب بچہ لے کے آئے. حضرت عباس کے جانے کے بعد حضرت سکینہ اپنے بھائی کو تڑپتا دیکھ رہی ہیں ایڑیاں رگڑتا دیکھ رہی ہیں. لیکن شاید کسی روایت میں نہیں ملتا کہ اپنے بابا کو مجبور کیا ہو کہ بابا پانی لا کے دے. نہیں کہا. مولا حسین نے جب اندر مستورات کا رونا گریہ وزاری سنی اندر آئے. اپنی آخری ایام میں آقا زیادہ دور نہیں گئے. جنگ زیادہ دور نہیں کی. خیام کے اطراف میں رہے. اونچی آواز سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے رہے تاکہ اندر رہنے والی کو سہارا ملتا رہے کہ ہمارا آخری سہارا زندہ ہے. آئے آقا خیام کے اندر اور جب کہا نا کہ مجھے بچہ دے میں پانی پلانا ہے کوشش کرتا ہوں. وہ سکینہ کو امید بند گئی یہاں بابا میرے بھائی کو پانی ملے گا. مولا نے کہا کوشش کر. حرملہ کہتا ہے کہ میں نے بچے کو تیر مارا
ہاں جی، یہ تیر بڑا سے شعبہ تھا کہ جس میں ہرن مارے جاتے تھے، اور تبھی تو بیان کیا جاتا ہے کہ بی بی کی آواز اے ظالم میرے بچے کا وزن کم ہے، تیرے تیر کا وزن زیادہ ہے۔ آخری تیر بتا اور ملا کہ آقا حسین اکیلے رہ گئے۔ اب آخری حل من ناصر ینصرنا کی آواز آ رہی، خیام سے دور نہیں جا رہے، اور کمزوری چھا گئی بدن پہ، تھوڑا سستانے کے لیے، اپنے آپ کو سکون دینے کے لیے کہیں ایک جگہ رک گئے کہ ایک ظالم نے پیشانی پہ پتھر مارا، خون بہنے لگ گیا، اپنے آقا کے دامن سے آقا نے وہ خون صاف کرنا چاہا، میں نے وہ تیر کا نشانہ باندھا، مولا حسین کے سینے پہ پیوست ہو گیا، آقا وہ سینے پہ پھر گھوڑے پہ سنبھل نہ سکے، آقا نے کوشش کی وہ تیر نکالنے کی، اپنے سینے کی طرف سے نہیں نکال سکے۔ یہاں پہ لکھنے والوں نے لکھا مولا حسین نے اپنی پشت سے ہاتھ ڈالا، وہ سے شبہ تیر نکالا، خون کا فوارہ نکلا، آقا نے اپنے چہرے مبارک میں ملا، پھر فرمایا حقذا میں اس طریقے سے اپنے نانا سے ملاقات کروں گا۔ پھر کمزوری چھا گئی، حضرت اپنے دائیں رخسار کے بل زمین پہ آ گئے، اب کافی دیر معلق تیروں پہ، اور دائیں رخسار کے بل جب زمین پہ آئے، آقا نے کوشش کی اپنے آپ کو ذرا نشیب کی طرف لے کے جائے، اور کس لیے؟ اس لیے کہ زینب اونچی جگہ تلاش کر رہی ہے، زینب جس کو عبداللہ زینبیہ کہتے ہیں، میری بہنیں بیٹیاں مجھے شہید ہوتا نہ دیکھے، مجھے گہری جگہ میں سجدہ دینا ہے، قربان جاؤں تیرے سجدہ پہ، قربان جاؤں تیرے ذکروں پہ۔ اللہ اللہ اللہ